रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल MF हसन बिन साबित को। आप लोगों के सामने हमारे मदीना मस्जिद मरकज मुलबागल का जो बच्चों का जो सालाना इनामी जलसा है, उसी इजलास का एक दूसरा वीडियो लेकर आया हूँ। इसमें हजरत मौलाना असदुल्लाह साहब बाक़वी दामत बरकातुहुमुल आलिया और विकोटे के हजरत मौलाना अबू बकर साहब जो है, इतने बेहतरीन अंदाज से दोनों हजरात ने खिताब फरमाया है कि मजमा हैरान हो गया। आप इन दोनों हजरत अकाबरीन की बातों को ज़रूर सुनिएगा। बहुत ज़बरदस्त हजरत ने बात की है और जामिया बहुत कीमती बातें। पहली मरतबा हमने हजरत का इस तरह दर्द भरा अंदाज में हजरत का बयान सुना। वहाँ असदुल्लाह साहब बाक़वी का आप ज़रूर सुनिएगा और मौलाना अबू बकर साहब दामत बरकातुहुम का भी आप खिताब ज़रूर सुनिएगा। जो दीनी उस्ताद भी हैं और हमारे दुनियावी तालीम के उस्ताद भी हैं, जिनके सैकड़ों तलबा व तालिबात डॉक्टर भी हैं, इंजीनियर भी हैं, जिनके सैकड़ों तालिबा व तलबात हुफ़ाज़ भी हैं, उलमा भी हैं। एक तरफ जिनकी दीनी खिदमत है तो दूसरे तरफ दुनियावी खिदमत भी है। तो हमारे उस्ताद जनाब मौलाना असदुल्लाह साहब बाक़वी दामत बरकातुहुम से पूरे अदब व एहतराम के साथ दरख्वास्त करता हूँ, हमारे सामने कीमती बातें पेश करें। नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। क़ालल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुतत्तहिरीन। सुम्मा क़ाला नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कुल्लु अम्रिन ज़ीबालिन लम युब्दा बिस्मिल्लाह फहुवा अख्ता औ कमा क़ाला अला नबियना अलैहि सलातु व तस्लीम। स्टेज पर बैठे हुए बुजुर्गान मोहतरम, सदर इजलास मुतवल्ली शेख अहमद साहेब दामत बरकातुहुम, सेक्रेटरी मोहम्मद यूनुस साहेब मद्दजिल्लहुल आली, हजरत बशीर हजरत मद्दजिल्लहुल आली, मौलाना सुहेल अहमद साहेब मदनी, ख़वातीन हजरात और अजीज बच्चों, अल्लाह तबारक व तआला का करोड़हा शुक्र एहसान है कि उस पाक परवरदिगार आलम ने मदीनतुल उलूम मदीना मस्जिद के ज़ेर एहतिमाम मुझे और आपको इन छोटे छोटे मासूम बच्चों के दीनी प्रोग्राम को सुनने का बेहतरीन सा मौका मयस्सर हुआ। मैंने एक कुरान मजीद की आयत पढ़ी है। इससे पहले कि वो आयत और हदीस की तशरीह करूं, बच्चों से गुजारिश है कि वो खामोशी का इख्तियार करें और मेरी माँ बहनें बेटियां जो बैठी हैं उनसे गुजारिश है कि ये मेरी 5-10 मिनट की गुफ्तगू जरूर सुने। यहां हमारा वक्त बर्बाद ना करें। सबसे पहले मैं हमारे मस्जिद के इमाम साहब को, मकतब के मुदर्रिस को मुबारकबादी पेश करता हूं, इसलिए कि ज़माने दराज के बाद हमारे इस मोहल्ले में बच्चों के मदरसे के ताल्लुक से आज जो बच्चे प्रोग्राम पेश किए, मेरा दिल तो बाग बाग हो ही गया, मगर हमारे मुतल्ली साहब खुश होकर बच्चों को इनामात भी देने लगे। ये हकीकी खुशी है। बच्चों, तुम्हें जितना चाहे पढ़ो, मगर याद रखो, अगर अखलाक और किरदार तुम्हारे हाथों से चला गए, बड़े से बड़े आलिम बन गए, डॉक्टर बन गए, इंजीनियर बन गए, कुछ भी फायदा नहीं।
मैं तुम्हारे बारे में यही कहूंगा कि तुम्हारे अखलाक अच्छे होना चाहिए, बुरे अखलाक नहीं होना चाहिए। एक शायर कहता है, जिस सूरत में सीरत नहीं वो सूरत फजूल है, जिस सूरत में सीरत नहीं वो सूरत फजूल है, जिस गुल में बू नहीं वो कागज का फूल है। आपने इतना अच्छे अंदाज से पढ़ा, मगर वहां जाकर गड़बड़ करने लगे, बदकिरदारी करने लगे, बदअखलाकी करने लगे, ये अच्छा काम नहीं है। एक अंग्रेज कहता है, इफ मनी इज लॉस नथिंग इज लॉस। अगर तुम्हारे पैसे चला गए तो समझो कुछ नहीं गया। इफ हेल्थ इज लॉस समथिंग इज लॉस। तुम्हारी सेहत बिगड़ गई तो समझो कि कुछ तो बिगड़ गया। इफ कैरेक्टर इज लॉस एवरीथिंग इज लॉस। एक अंग्रेज कह रहा है, अगर तुम्हारे कैरेक्टर चला गए, अखलाक चला गए, किरदार चला गए, तो समझो कि तुमने सब कुछ बर्बाद कर लिया। अल्हम्दुलिल्लाह पूरे ताल्लुक में हमारे जहांगीर मोहल्ले का नाम है। यहाँ एडवोकेट ज्यादा, यहाँ ग्रेजुएट ज्यादा, यहाँ दीनी तालीम पाने वाले ज्यादा, यहाँ पर असातिज़ा का तबका है। ये यहाँ के मस्जिद के जिम्मेदारों की मेहनत, यहाँ के माँ बाप की मेहनत, बच्चों को निखारा जा रहा है, बच्चों को बनाया जा रहा है। बेशक मैं दो बातें कह के हमारे खवातीन के ताल्लुक से कुरान मजीद की एक आयत मैंने पढ़ा। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्नल्लाह युहिब्बुल मुतताहिरीन। बेशक अल्लाह ताला पाक, साफ और मुतहहर रहने वालों को पसंद फरमाते हैं। पाकी, सफाई, वजू, गुस्ल, तयम्मुम पूरी तरीके से 24 घंटे बावजू रहना, हमारी जिंदगी का हम उसूल बना लेना चाहिए। जब वजू टूटा फौरन वजू कर ले। मुमकिन है वजू की हालत में हमारी मौत आए, अच्छी मौत होगी, नेक मौत होगी। वजू तब टूट जाता है तो फौरन वजू कर लेने में बड़ी भलाई है। मेरी माओ, मेरी बहनों, तुम्हारे सामने मैं एक बात बताऊं। वो बात यह है कि आप पर यह जिम्मेदारी है कि इन बच्चों को बावजू बनना, बावजू रखना, वजू के अखलाक जो है वजू कराना सिखाना, वजू पर जो है बाकायदा मुकम्मल तरीके से वजू करके रहने का तरीका बतलाना, यह आपकी जिम्मेदारी है। घर में जैसा आप तरबियत करेंगे वो जो है उसी तरीके से तरबियत पाएंगे। माँ जो होती है उसके बारे में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर औरत, घर की औरत अगर अच्छी है तो वह घर जन्नत है, अगर घर की औरत बुरी है तो वह घर जहन्नम बन जाता है। बेशक घर की औरत अच्छी है, बच्चे अच्छे बनेंगे, अच्छे किरदार रहेंगे, अच्छे अखलाक रहेंगे। बच्चों को पैदा कर देना बड़ी बात नहीं है, बल्कि बच्चों को तालीम दिलाना, उनके अखलाक और किरदार को सुधारना, उनको परवान चढ़ाना, उनको हाफिज बनाना, उनको आलिम बनाना, उनको डॉक्टर बनाना, उनको इंजीनियर बनाना माओ के हाथ में हुआ करता है। बाप तो सुबह निकल गया कमाने के लिए, शाम आता है, रात आता है। माँ की यह जिम्मेदारी है, बेटा क्या कर रहा है, बेटी क्या कर रही है, बेटी पढ़ रही है या नहीं पढ़ रही है, बेटा पढ़ रहा है या नहीं पढ़ रहा है, ये सारे चीजें देखना जो है माँ की जिम्मेदारी हुआ करती है। लेकिन अफसोस है आज हमारी माएं, बड़ा दुख के साथ हमें कहना पड़ता है, 24 घंटे या तो टीवियों में पड़ी रहती हैं, या तो मोबाइलों में पड़ी रहती है, यूट्यूबों में रहती है, इंस्टाग्राम में रहती है, और बच्चे गड़बड़ करें तो बच्चों के हाथ में मोबाइल दे देती हैं। ये मोबाइल तुम्हारे बच्चों का दुश्मन है, तुम्हारे बच्चों की जिंदगी को तबाह कर देगा, तुम्हारे बच्चों की जिंदगी को बर्बाद कर देगा। एक तो उसके आंखों पर इफेक्ट पड़ेगा, दूसरा ये कि जब उसे पूरी तरीके से मोबाइल की तरफ उसका ख्याल चला गया तो याद रखो कि वो पढ़ने की तरफ उसका ख्याल नहीं जाएगा। मैं आपको यही बता रहा था
کہ وضو کے بارے میں حضرت ٹیپو سلطان رحمتullah علیہ کی تاریخ میں لکھا ہے، ٹیپو سلطان جنگ میں گئے، جنگ لڑ رہے تھے، ایک صاحب آ کر ٹیپو سلطان کی امی سے کہنے لگے، دیکھو ٹیپو سلطان کی ماں کا نام ہے خیر النساء فاطمہ ام الخیر، خیر النساء فاطمہ ام الخیر سے ایک ایلچی نے آ کر، ایک امباسڈر نے، ایک قاصد نے آ کر کہا کہ تمہارا بیٹا جنگ ہار گیا ہے اور شکست ہو کر واپس آ رہا ہے۔ قربان جائیے فاطمہ ام الخیر پہ، کہنے لگی نہیں، یہ ممکن نہیں ہے، میں ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں، میرا بیٹا ہار نہیں سکتا، میرا بیٹا جو ہے شکست نہیں کھا سکتا، یہ ممکن نہیں ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک اور آدمی آیا، کہنے لگا فاطمہ تمہارا اپنا بیٹا شکست نہیں پائے بلکہ جنگ جیت کے واپس آ رہا ہے۔ وہاں عورتیں بیٹھی ہوئی تھی، عورتوں نے پوچھا فاطمہ ام الخیر، پہلے ایک آدمی آ کے کہا تو تم نے کہا میرا بیٹا جنگ ہار نہیں سکتا، اتنے یقین کے ساتھ کہا، آخر کیا بات ہے؟ فاطمہ ام الخیر نے فرمایا اللہ اکبر، حیدر علی کی بیوی، اس جو ہے علاقے پہ حکومت کرنے والے ایک جنگجو، ایک بہادر کی بیوی ٹیپو سلطان کی ماں نے فرمایا، فاطمہ ام الخیر نے فرمایا میری بہنوں سنو، میرے بیٹے کو جب وہ دودھ پیتا تھا بغیر وضو کے میں نے کبھی دودھ نہیں پلایا، مجھے یقین ہے میں جب میرا بیٹا روتا میں بے وضو ہوتی، وضو کرتی، وہ روتے رہتا میں وضو کرتی، اس کے بعد میرے بیٹے کو جو ہے میں دودھ پلاتی، میرا بیٹا باوضو ہو کر اس ہے، مجھے یقین ہے کہ میرا بیٹا ہار نہیں سکتا، جنگ میں جو ہے شکست نہیں کھا سکتا۔ آج کتنی مائیں ہیں ہماری اپنی، نماز پڑھتی ہے، وضو کرتی ہے، اپنے بیٹے کو جو ہے دودھ پلاتی ہے، کون ہے آج، کون ہے بتائیں میری بہنیں؟ وہ زمانہ چلا گیا، 40 سال 1980 کا زمانہ، میں اسی مسجد میں امامت کر رہا تھا، مجھے یاد ہے 1980 میں 40 پر 3 سال گزر رہے ہیں، میں اس مسجد میں امامت کرتا تھا، فجر کی نماز کو میں صبح میں 4:30-5 بجے اٹھ کر آتا تھا، گھروں سے کچھ گھروں کے نام میں بتاؤں گا، ان گھروں سے قرآن کے تلاوت کی آواز آتی تھی، ہماری مائیں اٹھ کر رات کے 4 بجے تہجد پڑھتی تھی، اس محلے کے اندر وہ روتی تھی، تڑپتی تھی اور اپنے بچوں کے لیے روتی تھی، ان کے لیے دعائیں کرتی تھی، قرآن پڑھتی تھی، لیکن میری ماؤں، میری بہنوں بتاؤ کہاں چلا گیا ہماری ماؤں کا وہ قرآن پڑھنا؟ اسی محلے کے اندر کہاں چلا گیا؟ وہ دفن ہو گئے، ہمارے گھر قبرستان بن گئے، ہمارے گھر مردہ ہو گئے، ہمارے گھروں میں تلاوت نہیں ہو رہی ہے، ہمارے گھر کے اندر برکت ختم ہو گئی ہے، ہمارے گھر کے اندر رحمت ختم ہو گئی ہے۔ کاش اللہ نے آپ کو بیٹا دیا، بیٹی دی، رات کے تہجد میں اٹھو، مصلی بچھاؤ، 2 رکعت نماز پڑھو، تڑپ تڑپ کے رو، رب کو پکارو، کہو اے اللہ تو نے مجھے بیٹا دیا، اس نعمت کی حفاظت کی ذمہ داری بھی تو دے دے، اسے میں عالم بناؤں، اسے میں ڈاکٹر بناؤں، اسے میں انجینئر بناؤں، اس کی ہر نقل حرکت پہ نگاہ رکھو، اس پر محنت کرو، 20 سال محنت کرو، تمہارے سامنے عالم بن کے آ جائے گا، تمہارے سامنے ڈاکٹر بن کے آ جائے گا، تمہاری خدمت کرے گا، تمہارے پیر دبائے گا، تمہاری ساری خدمتیں کرے گا، تم اس کو موبائل لے کے بٹھا دیتی ہو، ٹی وی کے سامنے بٹھا دیتی ہو، بتاؤ یہ بچے تمہاری کیا خدمت کریں گے؟ یہ کہیں گے کہ پہلے میری ماں کو باہر ڈھکلو۔ میں نے سنا میرے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، بیٹوں نے جو ہے اللہ حفاظت فرمائے ماں کے ساتھ جو بدتمیزی کر رہے ہیں، بد اخلاقی کر رہے ہیں، بد کرداری کر رہے ہیں، جو جملے استعمال کر رہے ہیں، میں یہاں کر نہیں سکتا۔ تو بہرحال میری ماؤں تمہاری ذمہ داری ہے، اس میں جاتا چلا جاؤں تو بڑی تفصیل میں جانا پڑے گا۔ میں دوسری بات بتا کے اپنی بات ختم کرتا ہوں۔
दुनिया। ये तो वजू के बारे में बताया था। अब एक बार में एक दूसरा वाकया बता के अपनी बात खत्म करता हूँ। हदीस सुनिए, उसके बाद वाकया सुनिए। अल्लाह के नबी ने फरमाया, कुल्लु अम्रिन ज़ी बालिन लम युब्दा बि बिस्मिल्लाह फहुवा अख्ता। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, जो भी काम अल्लाह के नाम से शुरू नहीं किया जाता वो बड़ा बेबरकत होता है। और मेरे दोस्तों, मेरी माँ और बहनों, तुम तो घर के अंदर रहती हो, बच्चे को जो है अभी बच्चे पढ़ रहे थे तो दिल बाग बाग हो गया, खुश हो गया। आपकी जिम्मेदारी है, जब बच्चा बिस्तर पे आए सोने की दुआ पढ़ा के सुलाओ, टीवी को दिखाते हुए मत सुलाओ, हाथ में मोबाइल देकर मत सुलाओ, सोने की दुआ पढ़कर सुलाओ, सिखा के सुलाओ। जब बच्चा उठ जाए तो उस वक्त उसे उठने की दुआ पढ़ के उठाओ, दस्तरखान बिछाओ और फिर दस्तरखान में तुम खाना चुनते हो, बच्चे को खाना खाने की दुआ सिखाओ, खाना खाने की बात की दुआ सिखाओ। अल्लाहु अकबर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की बरकत। अल्लाह के नबी ने फरमाया, जो भी काम हो वो अल्लाह के नाम से ना शुरू किया जाए वो बड़ा बेबरकत है। हमारे घरों में अल्लाह का नाम बंद हो गया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना बंद हो गया, गलत चीजें आ गई, अल्लाह की रहमत बंद हो गई, बरकत बंद हो गई, अल्लाह का करम जो है बंद हो गया। हमारे घरों के अंदर लानतें बरस रही है, हमारे घरों के अंदर से जो है अल्लाह और अल्लाह के रसूल के कलिमात जैसे दूर हो गए, वैसे ही लानतें बरसना शुरू हो गई है। मेरी बहनों, एक बुजुर्ग ने, एक मोहल्ले में एक बुजुर्ग रहते थे, उन्होंने अपनी किताब में लिखा है, उनके जमाने में एक आदमी था, मुजरिम था, खताकार था, नाफरमान था, शराबी भी था। जवानी में शादी के बाद चंद दिनों के बाद उसका इंतकाल हो गया। हजरत लिखते हैं कि मैंने ख्वाब में देखा कि वो जहन्नम में जल रहा है। फिर एक जमाना गुजर गया, फिर एक जमाने के बाद मैंने देखा कि वो जन्नत में सैर कर रहा है। मैंने उससे पूछा, अरे भाई, तेरे मरने के बाद मैं जब करीब में देखा ख्वाब में तू जहन्नम में था और आज मैं तुझे देख रहा हूं तू जन्नत में है। तो उस आदमी ने कहा, हजरत, मैं दुनिया से जब आ रहा था, मेरे बीवी के पेट में हमल था, अल्लाह ने मेरे मरने के बाद मेरी नस्ल में एक बेटा दिया। 2 साल गुजरे और वो जब बोलने पे आया, उसकी मां ने यानी मेरी बीवी ने मेरे बेटे को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जब मेरा बच्चा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तोतली जबान से पढ़ा, रब को जोश आया, रब को रहम आया, रब को करम आया। अल्लाह ने मेरी मगफिरत फरमा दी और मुझे जहन्नम से उठाकर जन्नत में डाल दिया। बताओ मेरी माओ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने के बदले में जिन घरों में कुरान पढ़ा जाए, जिन घरों के अंदर हदीस पे अमल हुआ जाए, जिन घरों में सलाम कलाम हुआ जाए, जिन घरों में सुन्नत फराइज का एहतमाम किया जाए, जिन घरों में तहज्जुद का एहतमाम किया जाए, जो वो बंदे अगर मर जाए तो उनके लिए जन्नत की खिड़कियां ही, खबर का गड़ा जन्नत की खिड़कियां ही खिड़कियां हुआ करेंगी। तो मेरे दोस्तों, मोहतरम खवातीन, आप इन चंद जुमलों को याद रखिए। अब आखिरी बात, मेरे भाई, मेरी बहनें, आप भी अपने बच्चों से हदीस सुनाइए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आखिरी हदीस सुना के अपनी बात खत्म कर रहा हूं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, खुद अपने घर में जब घर वाला दाखिल हो, घर के अंदर दाखिल होते हुए दरवाजा खटखटाए और उसके बाद जोर से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अपने घर में बोले। बाहर तो बोलता है, ये दूसरों को कहता ही है, अपने घर के दरवाजे पर जाकर बोलता है। हमें शर्म आती है हमारे घर में सलाम करने, हमारी बीवियों को सलाम करने, हमारी बेटियों को सलाम करने, हमारी बहुओं को सलाम करने,
ہمارے جو ہے رشتہ داروں کو سلام کرنے، گھر والیوں کو سلام کرنے ہمیں شرم آتی ہے۔ نبی فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے گھر میں داخل ہو تو یاد رکھو تو تم جو ہے زور سے سلام کرو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گھر والیاں سنیں جواب دیں گی، اگر کوئی بھی نہ سنے فرشتے جواب دیں گے۔ اور اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں اس گھر کے اندر کبھی فاقہ نہیں آتا جس گھر کے اندر داخل ہونے والا مرد، داخل ہونے والا آدمی زور سے سلام کرتا جاتا ہے، اس گھر کے اندر اللہ کی رحمتیں برستی ہیں، اللہ کی برکتیں آتی ہیں۔ ہمیں سلام کرنے میں بھی دیکھ کر سلام کرنا پڑتا ہے۔ یہ ایسے مسائل ہے، اب میں اس پہ جاؤں تو بہت وقت ہو جائے گا۔ بڑی خوشی ہوئی، بڑی تمنا تھی، اور زمانے کے بعد ہمارے مولانا نے جو بچوں پہ محنت کیا ہے واقعی وہ قابل تعریف ہے۔ میں انہیں مبارکبادی دیتا ہوں، ہمارے ذمہ دار احباب انہیں بھی مبارکبادی دیتا ہوں۔ ان کی نگاہ، ان کی جو ہے کوشش، ان کا جو ہے یہاں دیکھنا، ان کے جو ہے پوری طریقے سے انتظام کرنا واقعی مبارکبادی کے قابل ہے۔ ہمارے ذمہ داران بھی مبارکبادی کے قابل ہیں۔ آج ضرورت مکتبوں کی ضرورت ہے، مدارس کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ہمارے بچوں کو مکتب میں نہ پڑھائیں گے، انہیں صحیح معنوں میں صحیح تربیت نہ دیں گے تو ہمیں بڑے مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ بڑا وسیع عنوان ہے، دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس مکتب کے بچوں کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے، ہمارے مکتب کو، مدینۃ العلوم کو اللہ تعالیٰ اپنا رحم اور کرم کی بارشیں عطا فرمائے، ہمارے ذمہ داروں کے اندر حوصلہ ہمت عطا فرمائے کہ ایسے کام کرتے چلا جائے، اللہ تعالیٰ انہیں طاقت عطا فرمائے۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ خیرا۔ حضرت نے ہمارے سامنے بہت ہی قیمتی باتیں، بہت ہی انمول باتیں، سونے چاندی ہیرے جواہرات سے قیمتی باتیں ہمارے سامنے پیش کی، تو میں حضرت کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو حضرت نے جو باتیں بھی ہمارے سامنے پیش کی ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی حضرت کو صحت مندی، صحت و تندرستی نصیب فرمائے، ہمارے سروں پر حضرت کا سایہ قادر قائم و دائم فرمائے۔ جناب حضرت مولانا مفتی ابو بکر صاحب دامت برکاتہم کو دعوت اسٹیج دیتا ہوں، آئیے آ کر ہمارے سامنے کچھ انمول باتیں پیش کریں۔ الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون، وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما نحل والد ولدا أفضل من أدب حسن، او كما قال عليه الصلاة والسلام۔ محترم صدر جلسہ، معزز ذمہ داران مساجد، معزز خواتین اور سامعین کرام، یہ بڑے خوشی کا موقع ہے کہ ہمارے بچے الحمدللہ آج آپ کے سامنے سال بھر جو پڑھا ہے اس کا کچھ مظاہرہ کیا۔ یہی بچے مستقبل میں، فیوچر میں قوم کے قائد بننے والے ہیں۔ بچوں کی تربیت اگر ہوگی، بچوں کو دینی اخلاق، دینی کردار سکھائیں گے تو پھر بچے معاشرے کے لیے، ہماری سوسائٹی کے لیے بہترین افراد بنیں گے، بہترین انسان بنیں گے۔ اگر بچوں کی تربیت نہ کریں گے تو پھر یہ بچے ہماری قوم کے لیے، پھر ہمارے معاشرے اور ہمارے گاؤں کے لیے ایک ناسور اور ایک بیماری بن جائیں گے۔ آپ کے سامنے دنیا واضح ہے، آپ بہتر جانتے ہیں۔ میری عزیز مائیں اور بہنیں،
माँ का गोद बचपन का बच्चों का पहला मदरसा होता है। माँ का गोद बच्चों का पहला मदरसा होता है। माँ से जो बच्चे सीखते हैं मौत तक उसे याद रखते हैं, और वही बच्चे आगे चलकर कामयाब बनते हैं जिनकी माओ ने और जिनके बाप ने उनकी तरबियत अच्छी की है। आप नाम जानते हैं हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि अलैह का। बच्चों से दरखास्त है खामोश बढ़े, बच्चे खामोश बढ़ जाएं भाई। आप नाम जानते हैं हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि अलैह का, जिनके नाम से कुतुब मीनार मौजूद है। हजरत 6 साल की उम्र के थे, बाप का साया सर से उड़ गया, बच्चे यतीम हो गए। तो माँ ने पड़ोस के एक नेक इंसान से कहा इस बच्चे को मदरसे में जाकर दाखिल कर दो। तो वो पड़ोस के इंसान, पड़ोस के साथी बच्चे को लेकर मदरसा जा रहे थे। हजरत खिजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए और उनसे कहा पड़ोस वालों से इनकी वालिदा को सलाम कहना और कहना अहकमुल हाकिमीन का हुक्म है कि मैं इस बच्चे को पढ़ाऊं, चलिए आप इस बच्चे को छोड़ दीजिए, मैं इसे मदरसे में दाखिल करा दूंगा। तो हजरत खिजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस 6 साल के बच्चे को लेकर गए। हजरत अबू हफ्स मियां जी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े अल्लाह वाले थे, उनकी खिदमत में लेकर गए। जाकर कहा अहकमुल हाकिमीन का हुक्म है आप इस बच्चे को पढ़ाएं। अबू हफ्स मियां जी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा जरूर पढ़ाऊंगा, जब खुदा का हुक्म है तो जरूर पढ़ाऊंगा, लेकिन चलो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जो हम कुरान शुरू करते हैं वो चलो हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में जाकर शुरू कर ले। अजमेर में एक नागौर है, तो हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह के पास हजरत खिजर, हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जो 6 साल के बच्चे थे और हजरत अबू हफ्स मियां जी रहमतुल्लाह अलैह पहुंचे। हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी से कहा गया चलो बिस्मिल्लाहिर्रहमान औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ो। हजरत औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू करे, सूरह फातिहा खत्म करे, सूरह बकरा खत्म करे, मुकम्मल 14। तो अबू हफ्स मियां जी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा बेटा बिस्मिल्लाह पढ़ने के लिए कहा गया था या आपको 14 पारे 14 जुज़ पढ़ने के लिए कहा गया था? तो वो 6 साल का बच्चा कहने लगा हजरत माँ के गोद में मैंने 14 पारे पढ़ लिए हैं, अगर कुछ और दिन रहता तो पूरा कुरान याद कर लेता। तो ये है हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, उनकी माँ की तरबियत 6 साल की उम्र में 14 पारे उनको याद हो गए। तो मेरी माएं और बहनें, जितने औलिया अल्लाह गुजरे हैं उनके पीछे उनकी माओं का बड़ा किरदार है। आपने नाम सुना होगा, अगर बच्चे बात करें तो बयान खत्म कर दूं। माएं अपने बच्चों को खामोश कराएं। हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाहि अलैह का नाम आपने सुना होगा। हजरत निजामुद्दीन औलिया, औलिया कहते हैं कई वलियों को, वली तो एक होते, हजरत निजामुद्दीन एक वली है, औलिया कैसे हो गए? हजरत का नाम असल में है हजरत निजामुद्दीन सुल्तानुल औलिया, जो औलिया के सरदार थे। आज भी हजरत के नाम से स्टेशन है, स्टेशन में भी अनाउंस होता है हजरत निजामुद्दीन से चलकर नई दिल्ली जाने वाली गाड़ी। ये भी नहीं फरमाते निजामुद्दीन से चलकर, कहते हैं हजरत निजामुद्दीन से। हजरत निजामुद्दीन रहमतुल्लाहि अलैह आज जहां आराम कर रहे हैं वहां से हर चांद, जब भी चांद दिखते, उर्दू का जब भी चांद देखते अपनी वालिदा को सलाम करने के लिए जाते। एक मर्तबा ऐसे ही चांद देखकर वालिदा की खिदमत में पहुंचे। वालिदा ने चांद को देखकर आह भरा, कहा बेटा आइंदा चांद किसको सलाम करने के लिए आएगा? माँ के भी आंखों से आंसू निकले, बेटे के आंखों से भी आंसू निकले। हजरत निजामुद्दीन ने कहा अम्मा आपकी जाने का वक्त करीब हो गया, बेटा दुनिया तो किसी के रहने की जगह नहीं है। तो मैंने पूछा अम्मा फिर आप मुझे किसके हवाले करके जा रही हो? तो माँ ने कहा बेटा कल जवाब दूंगी। तो हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह सोचने लगे माँ आप क्यों नहीं जवाब दे रही है, कल का क्यों कह रही है? तो फिर हजरत माँ ने कहा बेटा आज रात नजीबुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह जो बहुत बड़े अल्लाह वाले हैं उनके खानका में, उनके मस्जिद में जाकर आराम करो। तो हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह रात में वहां जाकर आराम किए। 4 बजे बांदी आई,
کہا مخدومہ آپ کی والدہ بلا رہی ہے۔ تو حضرت نے پوچھا خیر تو ہے؟ کہا خیر ہے لیکن آپ کو بلا رہی ہے۔ تو حضرت بھاگے بھاگے گئے۔ ماں نے کہا بیٹا تم نے مجھ سے پوچھا تھا مجھے کس کے حوالے کر کے جا رہی ہو، لاؤ تمہارا سیدھا ہاتھ لاؤ۔ تو حضرت سیدھا ہاتھ دیے، کہا بیٹا میں تجھے اللہ کے حوالے کر کے جاتی ہوں۔ یہ کہہ کر روح قبض ہو گئی۔ حضرت نظام الدین اولیاء فرماتے ہیں اگر میری ماں سونے سے بھرا ہوا گھر چھوڑ کر جاتی مجھے اتنی خوشی نہیں ہوتی جتنی خوشی اس بات سے ہوئی کہ بیٹا میں تجھے اللہ کے حوالے کر کے جاتی ہوں۔ یہ کہہ کر روح قبض ہو۔ وہ کیسی ماں تھی جن کے بیٹے حضرت نظام الدین اولیاء بنے، جن کے خلفاء کی تعداد 35,000 ہے، جن سے اللہ نے بڑا کام لیا ہے۔ حضرت خواجہ اجمیری، حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ، حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ، حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ، ان کے خلیفہ حضرت علاء الدین صابر کلیری رحمت اللہ علیہ، حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ، حضرت امیر خسرو رحمت اللہ علیہ، حضرت حمید الدین ناگوری رحمت اللہ علیہ، حضرت خواجہ بند نواز رحمت اللہ علیہ، یہ سب بڑے بڑے اولیاء اللہ ہیں جن کی زندگیوں میں نماز تھی، جن کی زندگیوں میں اللہ کا ڈر تھا، نبی کی سنتوں کی تابعداری تھی، اور ان کی ماؤں کا ان کے اوپر بڑا اثر تھا اور بڑی اس کی تربیت تھی۔ متولی صاحب سے درخواست ہے کہ نماز تھوڑا سا آگے پیچھے کر لیں۔ اتنا ٹائم کیا ہوا؟ حضرت خواجہ اجمیری رحمت اللہ علیہ ایک بہت بڑے اللہ والے بزرگ ہیں، آپ سب جانتے ہیں۔ حضرت خواجہ اجمیری خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ سفر سے آئے، ہنستے ہوئے آئے، گھر میں داخل ہوئے۔ ماں نے کہا بیٹا کیا بات ہے آج ہنستے ہوئے داخل ہو رہے ہیں؟ تو ماں نے بیٹے نے کہا حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ نے، ماں کیوں نہ میں ہنسوں، آج نبا کے سفر میں 90,000 لوگ ایمان قبول کیے۔ تو ماں نے کہا بیٹا کمال تیرا نہیں ہے، کمال میرا ہے، میں نے کبھی تجھے بغیر وضو کے غذا نہیں دی ہے، میں نے کبھی تجھے بغیر وضو کے دودھ نہیں پلایا۔ تو میری مائیں اور بہنیں، آپ کا گود بچوں کا بڑا پہلا مدرسہ ہے۔ ہمیں افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے جیسا کہ حضرت نے ابھی کہا آج ماؤں سے وہ تربیتیں رخصت ہو گئی ہے۔ پہلے مائیں یپٹ ہوتی تھیں، ان ایجوکیٹڈ ہوتی تھیں، پڑھی لکھی نہیں ہوتی تھیں، ان کے اخلاق، ان کے کردار، ان کے بات چیت کا انداز، ان کے خدمت کا انداز بڑا نرالا ہوتا تھا۔ آج ماشاءاللہ ایڈوکیٹ ہیں، انجینئر ہیں اور ماشاءاللہ پڑھے لکھے ہیں، لیکن وہ سائن نہ کرنے والی، خط نہ جاننے والی ماں بہتر ہے آج کی انگلش میں سائن کرنے والی ماں سے۔ وہ جو جاہل ماں جسے ہم جاہل کہتے تھے لیکن حقیقت میں وہی پڑھی لکھی تھی، وہ ماں جتنی تربیت کرتی تھی، آج پڑھ لکھ کر ساری دنیا جان کر بھی ہم وہ تربیت نہیں کر رہے۔ تو ماشاءاللہ مکتب بڑا شاندار چل رہا ہے، مائیں بھی ہیں، باپ یہ مرد حضرات بھی ہیں، کیا بولنا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ میں بڑا جذباتی ہو گیا ہوں، آپ کا خوبصورت منظر ہے، وقت نہیں ہے، ایک بات بول کر ختم کرتا ہوں۔ ہماری ماؤں سے بھی متعلق، ہمارے مرد حضرات سے بھی متعلق، ابھی رمضان آنے والا ہے، رمضان میں 4 باتوں کا اہتمام کریں۔ نمبر 1 تلاوت قرآن کریم کا۔ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے ہماری مائیں اپنے قرآنوں کو مسجد کو دے کر بھیج رہی ہیں، ایک پارہ بھی پڑھنے نہیں ہوتا، ایک جز پورے رمضان میں قرآن نہیں پڑھ سکتی ہیں ہماری مائیں۔ ہمارے اولیاء اللہ روزانہ 18 پارے پڑھتے تھے، جو اولیاء اللہ عورتیں گزری ہیں 18 پارے پڑھتے تھے۔ آج واشنگ مشین ہے، فریج ہے، یہ مکسی ہے، کیا کیا سہولتیں ہیں، ان سب کے باوجود ایک پارہ نہیں پڑھ سکتے۔ رمضان المبارک کا مہینہ آ رہا ہے، کریم کا اہتمام ہو، تراویح آپ پر بھی ایسے ہی سنت مؤکدہ ہے، آپ کے لیے بھی پڑھنا ہے جیسے مرد حضرات پڑھتے ہیں، تراویح کا اہتمام ہو، اور اپنے مالوں کی زکوٰۃ نکالنا فرض ہے۔ مال کی زکوٰۃ دینا ضروری ہے، ورنہ اس مال کو اللہ آگ میں ڈال کر تپائیں گے، سزا دیں گے۔ مال کی زکوٰۃ دینا ضروری ہے، اور
दिन सुबह से शाम माशाअल्लाह आप सहरी में पकाती हो, इफ्तारी में पकाती हो, थकती हो, साथ साथ जो है जिक्रुल्लाह का एहतमाम हो, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर का एहतमाम हो तो बहुत अच्छा है। हजरत ने कहा माशाअल्लाह यार इस मोहल्ले में पढ़ा लिखा तबका बड़ा अच्छा है, इंशाअल्लाह कभी पढ़ा लिखा तबका जुड़े तो कुछ बातें होंगी। मर्द हजरत से भी दरखास्त है कि आप रमजान में खैरात ज्यादा करें, नमाजों का एहतमाम हो, रोजों का एहतमाम हो, और अपने मोहल्ले में अपने खानदानों में जो गरीब है उन हजरात को कुछ ना कुछ देने की कोशिश करें। सबसे पहले अपने रिश्तेदारों का हक है, उनको देने की कोशिश करें। यहाँ नौजवान बहुत ज्यादा है मुलबागल में, उनको जोड़कर उनको एक सीधे रास्ते पर लाने की फिक्र करें, वरना हमारे नौजवानों का जो हाल है वो इस शेर में बताता हूँ। जोहर असर बिसर गया, मगरिब का कुछ पता नहीं, इशा को मैं नशे में था, फजर को मैं उठा नहीं। जोहर असर बिसर गया, मगरिब का कुछ पता नहीं, इशा को मैं नशे में था, फजर को मैं उठा नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह इतना बड़ा मजमा बैठा है, अल्लाह इस मजमे को कबूल फरमाए। हमारे शागिर्द मौलाना सुहेल साहब माशाअल्लाह बहुत अच्छा पढ़े, रामनगर में मौलाना कासिम कुरैशी साहब का मदरसा है, हर जमात में पहली पोजीशन आए, इतनी बड़ी मस्जिद में माशाअल्लाह इमामत कर रहे हैं। अच्छे स्टूडेंट थे, रैंक स्टूडेंट थे, इनके अब्बा भी माशाअल्लाह अच्छे आदमी है, दीनदार आदमी है। अल्लाह इनकी खिदमत को कबूल फरमाए, अल्लाह इस्तिकामत नसीब फरमाए। बस इन्हीं चंद बातों पर मैं रुखसत होता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला हमारे इस जलसे को कबूल फरमाए। मुख्तसर जलसा होगा, अभी इनामात देंगे, आप हजरत थोड़ी देर इत्मीनान से तशरीफ। नबी का जिस